बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमारे 3 मौज़ूआत हैं। एक तो ये इमरान खान की सोशल मीडिया टीम ने एक जाली जनरल पाशा की वीडियो क्यों बनाई और क्यों उसे अपलोड किया, इसके पीछे मकसद क्या था, जबकि सबको पता है कि ये जाली आदमी है, ये जनरल पाशा नहीं है और इस पर कोई इतबार नहीं करेगा। तो फिर आखिर इस हमाकत के करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। और दूसरा ये है कि पाकिस्तान के तालिबान से मुज़ाकरात हो रहे हैं, तो ये मामला पार्लियामेंट में पहुंच गया है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान की रियासत कमज़ोर क्यों दिखाई दे रही है और तहरीक तालिबान पाकिस्तान मजबूत क्यों दिखाई दे रही है। और तीसरा, इमरान खान के सामने अब समत का तयन नहीं रहा, वो गोया के अंधेरे में ठोकरें खा रहा है और इस पर कुछ अहवाल होगा। तो सर, फिर इस ये जनरल पाशा की वीडियो, मुझे तो उसका नाम भी पूरी तरह याद नहीं है, जनरल पाशा, लेकिन इसे इतना पता है कि ये तहरीक इंसाफ का बानी था। वैसे तो नाम लिया जाता है जनरल हमीद गुल का कि बानी अरकान में से 2 थे, इमरान खान और जनरल हमीद गुल। और जनरल हमीद गुल ने कुछ कोशिशें भी की, कुछ लोगों को पार्टी में शामिल करने के लिए दबाव भी डाला, कुछ को धमकियां भी दी, जिनमें अब्दुस्तार ईदी मरूम का नाम भी आता है कि उनको जनरल हमीद गुल ने कहा कि पीटीआई में शामिल हो जाओ वरना तुम्हें गोली मार दूंगा। इस तरह की बातें भी चलती रही हैं, लेकिन मैं उनको, जनरल हमीद गुल को, बानी इसलिए नहीं शुमार करता कि तहरीक इंसाफ अभी ठीक से बनी भी नहीं थी। इमरान खान ने उनको पार्टी से निकाल दिया था। पार्टी का हकीकी बानी था जनरल पाशा। ये वही पाशा साहब है जिन्होंने अमरीकी कातिल रेमंड डेविस को बचाया था पाकिस्तानी अदालतों से, और रेमंड डेविस ने जिन पाकिस्तानियों को शहीद किया था उनकी फैमिलियों को डराने धमकाने के लिए ये पाशा खुद चल कर गया था और कहा था कि दियत लेकर सुलह कर लो वरना तुम्हारा अंजाम अच्छा नहीं होगा। तो इसने तहरीक इंसाफ बनाई, सारी तंजीम इसकी की, लोगों को घेर घेर कर इसमें लाया, और फिर यहाँ तक कि परवेज इलाही को भी शिकवा करना पड़ा कि हमारे बंदे भी तोड़ कर इसमें तुम ले गए हो, हम तो तुम्हारे वफादार हैं। और फिर उसके बाद जो लाहौर का जलसा था, जो इमरान खान की मकबूलियत दिखाने के लिए सबसे बड़ा वाक़या था, क्योंकि वो वाक़यातन बहुत बड़ा जलसा था, उस जलसे को भी जनरल पाशा ने भरा था। ज़ाहिर है वो, उसके बारे में कहा जाता है कि सीआईए के साथ उसके बहुत करीबी ताल्लुकात थे, वो सीआईए के लिए काम करता था या नहीं करता था। लेकिन रेमंड डेविस को जिस तरह उसने बचाया, उससे वाज़ेह हो गया था कि इसकी हमदर्दी रियासत पाकिस्तान से नहीं किसी और से है। वो रिटायर हो गया, अब चला गया कहीं बाहर के मुल्क में, कहीं अपने अरबों खरबों के बंगलों में रह रहा है। तो ये वीडियो जो रिलीज़ हुई है, इसमें जो शख्स है उसकी शक्ल ज़रा सी 10-15% जनरल पाशा से मुशाबत उसकी है, लेकिन ये इतनी ज़्यादा नहीं है कि आम आदमी धोखा खा सके। चुनांचे फ़ौरन ही लोगों को शक पड़ गया कि ये तो जनरल पाशा नहीं है। तो इसकी वजह क्या थी? ये जाली वीडियो फिर सोशल मीडिया ने, पीटीआई के सोशल मीडिया ने क्यों अपलोड की? इसमें कोई शक नहीं है कि ये इमरान खान की तरफ से वीडियो आई है और पीटीआई की तरफ से आई है और किसी तरफ से नहीं आई है। तो उसकी वजह जो है वो सिंपल है। वजह यह है कि फ़ौज के अंदर एक पैगाम पहुंचाना था, फ़ौज को एक ताना देना था और अवाम तक भी एक मैसेज पहुंचाना था। अब अगर मेजर आदिल राजा इस तरह के लोग ये वीडियो बनाते, इस तरह का मैसेज अपलोड करते, तो उसको लोगों ने नहीं देखना था। जब लोगों ने ये देखा कि जनरल पाशा की वीडियो आ गई है, तो ज़ाहिर है वो एक जनरल के ओहदे पर फायज था और पाकिस्तान में अहम तरीन जिम्मेदारी पर रहा, तो लोगों ने उसको देखा। चुनांचे ये वीडियो बहुत मरतबा देखी गई और इस वीडियो के अंदर क्या पैगाम देना था, वो एक ख़ास सोच जो कुछ रिटायर्ड अफसरों की है। मैं यहाँ एक मरतबा फिर वाज़ेह कर दूँ कि पाकिस्तान की फ़ौज की रिटायर्ड अफसरों की तादाद दसियों हज़ार के हिसाब से है, हज़ारों के हिसाब से है, और उनमें से चंद एक ही गंदी भेड़ें हैं जिन्होंने एक्स सर्विसमैन सोसाइटी के प्लेटफार्म से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुहिम चलाई, गंद मचाया, बकवास की, खुराफात बकी, और फिर वो जब उनको ऊपर से शटअप कॉल दी गई तो वो अब भीगी बिल्ली बनकर बैठ गए, अब उनका कोई एक्टिविटी नज़र नहीं आती। तो ये जहनीत उन्हीं की है जो इस वीडियो में दिखाई गई है। जहनीत क्या है कि उसने मौजूदा जनरलों के नाम लेते हुए उनसे कहा है कि यार, क्या तुम शहबाज शरीफ को सलूट करोगे? क्या तुम आसिफ जरदारी जैसे लोगों को सलूट करोगे? ये वही सोच है जो जनरल मुशर्रफ की थी। आपको याद होगा, जनरल मुशर्रफ नवाज शरीफ को सलूट करने से ग्रेज करता था, लेकिन भारत जाकर आगरा में उसने वाजपेयी की जिस तरह घुटने पकड़े बल्कि पाँव पड़ा, वो मंजर भी आपने देखा, इबरत का निशान था कि अपने मुल्क के मुंतखब वज़ीर आज़म को सलूट नहीं करना और दुश्मन मुल्क के अंदर जाकर उसके वज़ीर आज़म की
کہ घुटने पकड़ने, पाँव पकड़ने, मिन्नतें करने, तरले करने, ये इस तरह के ये लोग हैं। नाज़रीन, ये सलूट करते हुए सलूट करना एक कायदा है सिस्टम का। ये सिस्टम के इदारे फौज है, पुलिस है, तो ये सिस्टम का एक हिस्सा होता है कि सलूट करना। ये कोई इस्लाम में, शरीयत में हुक्म नहीं है कि इस तरह सलूट किया जाए, लेकिन बहरहाल हमारा एक मगरबी डेमोक्रेसी का सिस्टम है, तो उसी के मुताबिक रसूमात चली आ रही हैं। तो उनमें ये एक रस्म ये भी है कि ज़ाहिर फ़ौज एक मातहत इदारा है हुकूमत का, तो वो अपनी हुकूमत के सरबराह को सलूट करते हैं। और सलूट करते वो ये नहीं देखा जाता, दुनिया में कहीं भी ये नहीं देखा जाता कि ये आदमी हमें पसंद है या नहीं पसंद है। ये देखा जाता है कि ये मुल्क के ओहदे पर फाइज है। बरतानिया हो या अमेरिका हो, फ्रांस हो या जापान, रूस हो या चीन, बांग्लादेश हो या इंडिया, दुनिया का कोई भी मुल्क हो, उसमें कभी फौज ने या पुलिस ने ये मेयार नहीं बनाया कि जिसको हम सलूट कर रहे हैं वो हमें अच्छा लगता है या बुरा। वहाँ आदमी का चेहरा नहीं देखा जाता, ये देखा जाता है कि वज़ीर आज़म का, सदर का ओहदा किसके पास है, जिसके पास ये मनसब है। यानी वो सलूट मनसब को होता है, वो नवाज शरीफ को नहीं होता, वो बेनज़ीर को नहीं होता, वो जरदारी को नहीं होता, वो यूसुफ रज़ा गिलानी को नहीं होता, वो किसी नाम को नहीं होता, बल्कि वो वज़ीर आज़म के मनसब को होता है। और वज़ीर आज़म के मनसब पर जो भी फाइज हो उसका एहतराम जमहूरी रवायात के मुताबिक लाजम है। और ये जो जहनीत है हमारे अंदर कि चूँकि ये आदमी हमें पसंद नहीं है इसलिए हम इसको सलूट नहीं करेंगे, इस जहनीत ने पाकिस्तान को तबाही से हमकिनार किया माजी में। अब पाकिस्तान उस गलत समझ से वापस आकर सही समझ की तरफ गामजन है, तो इन लोगों को तकलीफ हो रही है, परेशानी की बात है। और ये गंदी जहनीत है। जनरल पाशा के बाद जो PTI का दूसरा बानी था वो जनरल ज़हीरुल इस्लाम था, और तीसरा हुआ उसको आप जानते ही हैं, जिसके नाम की दुहाई इमरान खान अब भी हर तकरीर में लेता है। कल के सेमिनार में भी इसका जिक्र किया और कहा कि अपोजिशन जो थी ये जनरल फैज़ से बहुत डरती थी। भाई डरती थी तो क्यों डरती थी, कोई वजह होगी तो डरती थी ना। जनरल बाजवा से क्यों नहीं डरती, जनरल नदीम अंजम से क्यों नहीं डरती, किसी और जनरल से क्यों नहीं डरती? इसीलिए डरती थी कि ये वो साहब है जिन्होंने 2018 के इलेक्शन में वो मार के सर किए कि जिनका तस्वर धांधली की पूरी तारीख में भी नहीं किया जा सकता था। और इमरान खान की एक अंडरस्टैंडिंग, एक समझौता, एक मुआहदा हो चुका था कि मैं तुम्हें बनाऊंगा, तुमने फिर मुझे ताहयात बादशाह बनाना है। तो इसलिए अपोजिशन डरती थी। नाज़रीन, अब दूसरा किस्सा ये है कि तालिबान के मसले में रियासत क्यों कमज़ोर दिखाई दे रही है। अब रियासत की कमज़ोरी की वजूहात पर हम बात करेंगे तो वो बात बहुत लंबी हो जाएगी। किस्सा मुख्तसर ये है कि 2014 के बाद जो एडवेंचरिज्म किया गया उसने पाकिस्तान को भी कमज़ोर किया और रियासती इदारों को भी कमज़ोर किया। उसके बाद से मामला संभले नहीं है। अब आप देखिए कि आज से 4-5 साल पहले ये होता था कि कोई आदमी फ़ौज पर तनकीद करता था टीवी पर या वीडियो में, या बल्कि एक दूसरे को टेलीफोन कॉल करते हुए भी कोई बात कर देता था तो अगले ही लम्हे चंद घंटों के अंदर अंदर उसे उठा लिया जाता था। और अगर वो टीवी पर बोलता था तो उसे टीवी की नौकरी से बरतरफ करा दिया जाता था। और आज की सूरत हाल ये है कि 3-4 टीवी चैनल और 8-10 व्लॉगर जो पाकिस्तान में मौजूद हैं, दिन रात ये फ़ौज को गाली भी बक रहे हैं, गालियाँ भी दे रहे हैं, बकवास भी कर रहे हैं, धमकियाँ भी दे रहे हैं, तहकीर भी कर रहे हैं, तौहीन भी कर रहे हैं, मजाक भी उड़ा रहे हैं, और इनमें से किसी पर हाथ नहीं डाला जा रहा। ये टीवी चैनल्स पर जो कुछ बयान हो रहा है, अगर मैं नकल करूँ तो मुझे लगता है कि मुझे पकड़ लिया जाएगा। इन लोगों को नहीं पकड़ा जाता। ये रियासत की कमज़ोरी है, और इस कमज़ोरी की वजह 2014 से होने वाला एडवेंचर है। बल्कि हकीकत में कौमी इदारों की कमज़ोरी की बुनियाद परवेज़ मुशर्रफ ने रखी थी। जब मार्शल लॉ का एक दौर ख़त्म हो गया था तो उसने फिर मार्शल लॉ लगाकर पाकिस्तान में सियासत को और जमहूरियत को दफन कर दिया। तो उसके बाद से हमने इदारों में कमज़ोरी रूनुमा होती हुई देखी, जो नुक्ता अरूज पर अब पहुंची। और दूसरी वजह यह है कि जो इंटरनेशनल हालात हैं उनमें भी कुछ हमारा अमल दखल है। एक तो वहाँ अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत में आ गए, और तालिबान का रवैया पाकिस्तान के बारे में हमदर्दी वाला नहीं है, फेवर देने वाला नहीं है, बल्कि मुखासमत का है या शक व शुबा का है। अब हम आसानी से कहते हैं कि तालिबान एहसान फरामोश हैं, दगाबाज हैं, इनकी भारत से पहले से ही सेटिंग हो चुकी थी, इस तरह की बात कर सकते हैं, कोई हमें रोकेगा नहीं। लेकिन हकीकत कुछ और है। हकीकत ये थी कि मुशर्रफ के दौर से लेकर पिछले दौर तक मौजूदा
دور کو میں شامل نہیں کر رہا، لیکن پچھلے دور تک پاکستان کی جو پالیسی تھی افغانستان کے بارے میں، طالبان کے بارے میں، وہ دوگلی تھی۔ طالبان کی مدد بھی کرتے تھے، ان کو پروٹیکشن بھی دیتے تھے، ان کو اڈے بھی دیتے تھے، ان کو ہتھیار بھی دیتے تھے، اور ساتھ ہی امریکہ کو ان کی مخبری بھی کرتے تھے، اور امریکہ پاکستان کی مخبری پر طالبان کے اڈوں پر حملے کرتا تھا، بمباریاں کرتا تھا۔ 1 لاکھ کے قریب افراد اس دوران امریکی بمباریوں میں مارے گئے، اور ان میں اکثریت عام شہریوں کی تھی، کیونکہ امریکہ کے جہاز بارات کے جلوس پر، جنازوں کے جلوس پر، مدرسوں پر، مسجدوں پر بمباریاں کرتے رہے۔ تو افغانستان میں جو تاثر ہے پاکستان کے بارے میں، وہ اگر آپ وہاں جائیں، کسی سے بات کریں، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ہمارے اندازوں سے کہیں بڑھ کر پاکستان کے بارے میں منفی جذبات اور خدشات اور شکوے شکایات پائی جاتی ہیں۔ چنانچہ طالبان کی طرف سے ہمیں ٹی ٹی پی کے حوالے سے کوئی مدد نہیں ملی۔ نمبر 2، ٹی ٹی پی کے خلاف ماضی میں آپریشن کرنا آسان تھا، کیونکہ افغانستان میں کرزئی کی حکومت تھی، وہاں یہ لوگ چھپ کر ٹھکانے بناتے تھے۔ اب وہاں طالبان کی حکومت ہے، جو ان طالبان سے، ٹی ٹی پی والے طالبان سے اگرچہ مختلف ہے، لیکن کوئی نہ کوئی قدر تو مشترک ہے، اور آپ جانتے ہیں وہ کیا قدر مشترک ہے۔ نسلیت ہے، فقہ کا مسئلہ ہے، لنک ہے، نظریاتی لنک ہے۔ تو اب طالبان کو، ٹی ٹی پی کو افغانستان میں چھپنا نہیں پڑتا، وہ کھلے عام پھرتے ہیں۔ ان کو یعنی ایک محفوظ سرزمین مل گئی ہے، جہاں سے وہ پاکستان کے خلاف چاہیں تو کارروائیاں کر سکتے ہیں۔ اس لیے جنگ بندی ہماری مجبوری ہے۔ تیسرا، ان کو فائدہ یہ ہے کہ پہلے وہ پاکستانی سرزمین پر بھی آسانی سے آپریٹ نہیں کر سکتے تھے، ان پر امریکہ کے جہاز بمباری کر دیتے تھے، ڈرون طیارے۔ اب ڈرون طیارے فضاؤں سے غائب ہو گئے ہیں، چنانچہ وہ پاکستان کی سرزمین پر اگر کہیں گھوم رہے ہیں تو انہیں خطرہ پاکستانی فوج کا ہو سکتا ہے، امریکہ کے ڈرون طیاروں کا نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ وہ ہر لحاظ سے ایک بہتر پوزیشن میں ہے، اور پاکستان ہر لحاظ سے کمزور پوزیشن میں ہے۔ پاکستان اتنی کمزور پوزیشن میں ہے کہ اس کے پاس فوج ہے، پورا اسلحہ ہے، مہارت ہے، وہ ان دہشت گردوں کو کچل سکتا ہے، ختم کر سکتا ہے، مار سکتا ہے، ان کے ٹھکانے تباہ کر سکتا ہے، ان کا گھیرا تنگ کر سکتا ہے۔ لیکن اس سب کے لیے جتنا بڑا بجٹ چاہیے وہ ہمارے پاس نہیں ہے، کیونکہ پچھلے 4 سالوں کے ہائیبرڈ تجربے نے ہماری معیشت کو برباد اور ملیا میٹ کر کے رکھ دیا۔ ناظرین، یہ ایک تصویر ہے، اور دوسری اس میں سے جو کہ اچھی چیز برآمد ہوئی ہے، بہت اچھی چیز، بہت ہی اچھی چیز برآمد ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ یہ طے ہو گیا ہے کہ سیکورٹی کے معاملات پر حتمی فیصلے کا اختیار پارلیمنٹ کو ہے۔ یہ بات پرسوں کے اجلاس میں طے ہوئی کہ طالبان سے مذاکرات جاری رہیں گے، لیکن حتمی فیصلہ پارلیمنٹ کا ہوگا۔ اس سلسلے میں اعتراض مسلم لیگ نون کی طرف سے نہیں اٹھایا گیا تھا، پیپلز پارٹی کی طرف سے اٹھایا گیا تھا کہ طالبان سے، ٹی ٹی پی سے مذاکرات کی خبریں آ رہی ہے، تو یہ پارلیمنٹ سے بالا بالا کیا ہو رہا ہے؟ اور جب معاملہ یہ پارلیمنٹ میں آیا تو تمام سیاستدان، مسلم لیگ سمیت، سب نے اس پر فیصلہ دیا کہ کوئی بھی ایسا اہم فیصلہ جس کا تعلق پاکستان کی قسمت سے ہو، اس پر حتمی اتھارٹی پارلیمنٹ ہے۔ یہ بات عسکری قیادت نے خوش دلی سے تسلیم کر لی ہے، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں، سیاسی تاریخ میں ایک سنگ میل ہے، اور یہ سنگ میل آسانی سے حاصل نہیں ہوا۔ اس کے لیے 2014 کے بعد سے سیاسی قیادت نے جس بلوغت کا مظاہرہ کیا، اور جس میں غلطیاں بھی آئیں، کچھ نقصانات بھی ہوئے، کچھ بلنڈر بھی کیے، مسلم لیگ نون کی قیادت نے بھی کی ہے، پیپلز پارٹی کی قیادت نے بھی کی ہے، لیکن اوورآل کمٹمنٹ ڈیموکریسی سے اور آئین پاکستان سے جو رہی، اس کا ثمرہ ہے۔ اور کچھ اس بات کا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی قیادت میں فوج نے اس حقیقت کو، عسکری قیادت نے اس حقیقت کو سمجھ لیا ہے کہ سیاست میں مداخلت کرنا فوج کا کام نہیں ہے۔ اور یہ خود آئی ایس پی آر نے بات کی کہ ہم اب غیر سیاسی ہیں، تو یہ ایک بہت اچھی بات ہے، جس کا خیر مقدم کرنا چاہیے۔ دیر آیت، بلکہ بہت ہی دیر سے آیت، لیکن درست آیت۔ تو یہ پارلیمنٹ کی بالادستی قائم ہوگی ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، ابھی اس میں کئی سخت مرحلے آئیں گے، لیکن پارلیمنٹ کی بالادستی کی طرف پاکستان نے ایک اور منزل طے کر لی ہے، اور آئندہ انشاءاللہ تعالی پاکستان کی جمہوری ملک بننے کے امکانات اب دن بدن روشن ہوتے جائیں گے۔ ناظرین، آخری بات، عمران خان کی بے سمتیت یا بے سمتی۔ عمران خان نے فوج پر دباؤ ڈالنے کے سارے طریقے اختیار کر لیے،
مذاکرات کے لیے اس نے میرے خیال میں پچھلے 3 مہینوں کے دوران کوئی 50 سے زیادہ مرتبہ اپنے وفود کو بھیجا. اسد عمر، پرویز خٹک اور اسد کیسر اور یہ شاہ محمود قریشی، ان 4-5 آدمی میں سے کبھی یہ 3 کبھی وہ 3، تو اس طرح یہ جاتے رہے. سب کا کوئی جواب اس طرح کی مرضی، اس کی مرضی کے مطابق نہیں آیا. اس نے گالیاں دیکھ کر دیکھ لیں. اس نے سوشل میڈیا پر ایک بہت ہی غلیظ قسم کی مہم جرنیلوں اور ان کے عزیزوں کے بارے میں چلائی. اس کا بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلا. اس نے جلسے کر کے دیکھ لیے، اس نے لانگ مارچ کر کے دیکھ لیا، اس نے ہڑتال اور ایجیٹیشن کی کالیں دیکھ کر دیکھ لیا. اب اس کے پاس کوئی اور فارمولہ نہیں ہے. یہ اسی فارمولے کے اجزاء کو بدل کر اب اپنی جنگ لڑ رہا ہے. یعنی ایک دن مذاکرات کے لیے وفد کو بھیج دیا، اگلے دن دھمکی دے دی، اگلے دن سوشل میڈیا پر ٹرینڈ چلوا دیے، اگلے دن کسی تقریر میں پاکستان کے خاتمے کی بات کر دی، ڈرا دیا، ڈرانے کی کوشش کی، اور اگلے دن پھر معافی مانگ لی، پھر صلح کے لیے وفد بھیج دیا. تو اب صورتحال یہ ہے، جو نئی صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ وہاں کے لوگوں نے عمران خان کے بھیجے گئے وفود کو سنجیدگی سے لینا ہی چھوڑ دیا ہے. اب وہ آتے ہیں اور چائے پلا کر ان کو بھگا دیا جاتا ہے اور کچھ نہیں ہوتا. اور عمران خان کا چہرہ، اس کا لہجہ، اس کی چہرے کی رنگت، اس کی آواز کی جو خرج ہے، اس میں کمی، یہ ساری چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں. اور ایک دلچسپ تبدیلی یہ ہوئی ہے کہ ریاست مدینہ کا یہ والی نام نہاد سادہ لباسی پر کتنا زور دیا کرتا تھا کہ ریاست مدینہ میں تو حضرت عمر ایسا لباس پہنتے تھے، ویسا لباس پہنتے تھے، اور یہ کرتا شلوار. جیسے اس کی حکومت ختم ہوئی ہے، اس نے امریکہ کے قیمتی برانڈ والی جو شرٹیں اور پینٹیں اور واسکٹیں اور دوسرے لباس پہننا شروع کر دیے. اور بتایا گیا ہے، مجھے نہیں پتا، بتایا گیا کہ عمران خان کے جسم پر جو لباس ہوتا ہے اس کی قیمت لاکھوں روپے میں ہوتی ہے، ایک لباس کی قیمت. یعنی وہ ریاست مدینہ کا جو ملمہ تھا وہ بھی اس نے اتار دیا. دراصل ہوا یہ ہے کہ اس کی جادو ٹونے بھی بیکار ہو گئے. اس کے ریاست مدینہ کا جو پاکھنڈ اس نے بنایا تھا وہ بھی بیکار ہو گیا. تو اس نے کہا اب جو باقی ماندو عمر ہے اس میں اچھا لباس پہن کر کیوں نہ گزارا کروں. چنانچہ اب ہر روز اس کا ایک نیا ڈریس ہوتا ہے، اور ایک سے ایک فینسی، ایک سے ایک ماڈرن، ایک سے ایک امپورٹڈ، بہت مہنگا. اور میرے خیال ہے اب اس کی جو باقی کی عمر ہے یہ ہر روز نیا ڈریس پہنتے ہی بسر ہو جائے گی. ناظرین، کچھ اور باتیں بھی رہتی ہیں پروگرام میں، لیکن اس باتیں اگلے ولاگ میں کروں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.